इन दिनों मैं एक उस्तानी के तौर पर स्कूल में पढ़ाया करती थी। मेरे लिए स्कूल आना जाना बहुत मुश्किल था क्योंकि घर में अब्बू और भाई ना होते थे। मेरा भाई नौकरी पर जाता जबकि अब्बा तो अक्सर औकात परदेश में रहा करते थे। परदेश में वो एक मजदूर की हैसियत से काम करते, से ज़्यादा पैसे कमा नहीं पाते थे। उनके भेजे हुए 30-40 हज़ार रुपये भी 6 महीने बाद आते। ऐसे में हमारे लिए ज़िंदगी में इतना फ़र्क ना आया था। तब भाई भी नौकरी करने लगा तो घर के हालात थोड़े संभल गए। अम्मा ने एक प्लॉट के लिए पैसे डाल दिए और हम सबको दोबारा से घर में एक किस्म की कसमबरसी का सामना करना पड़ा। हमारी महीने भर की तनख्वाहें प्लॉट की मद में चली जाती क्योंकि हम अपने अलग घर का सोच रहे थे, क्योंकि इस वक्त हम एक किराए के घर में रहते थे जहां हमारे ख़ानदान के बाकी अफराद भी आबाद थे। दरअसल हम लोग गांव से शहर एक अलग घर का ही सोच कर आए थे, मगर यहाँ आकर हमें चचा और ताया के साथ एक किराए के घर में रहना पड़ा। ये घर यूँ तो अच्छा खासा था, मगर बात वही आ जाती है कि हमारे पास रहने की आज़ादी नहीं थी। हर चीज़ मुश्तरका थी। अब्बा के घर से जाने के बाद अम्मा ने नए घर का सोचना शुरू किया। अब हमारी सारी तनख्वाहें प्लॉट की मद में चली जाती और पूरा महीना तंगदस्ती में गुजरता। इन्हीं दिनों पेट्रोल भी महंगा हो गया। मैं जिस टैक्सी से स्कूल जाती थी उसने भी अपना किराया महंगा कर दिया। जब मैंने उसके साथ जाना शुरू किया था तो वो 2000 रुपये लेता था, मगर फिर पेट्रोल महंगा होने के बाद उसने फ़ौरन ही 2000 और बढ़ा दिए। अब 4000 रुपये सिर्फ किराए की मद में देने से तो मैं रह गई थी। मैंने सोचा मैं क्यों न रिक्शे से आना जाना शुरू कर दूं। वैसे भी मैं एक करीबी स्कूल में पढ़ाती थी, यहाँ के तो मुझे रास्ते भी समझ आने लगे थे, फिर इतना डरने की क्या ज़रूरत थी। दरअसल होता यूँ था कि टैक्सी वाला मुझे घर के करीब से ही उठाता जबकि सीधा स्कूल के सामने जाकर छोड़ता, जबकि रिक्शे वाले मेन गली में आते मगर अंदर आने से इनकार कर देते। दूसरी वजह यह भी थी कि रिक्शे में मुझे अच्छा महसूस ना होता, कभी कभार अपना आप गैर महफूज और गैर संजीदा लगता। लेकिन जब से पेट्रोल महंगा हुआ था मुझे टैक्सी छोड़कर दोबारा रिक्शे पर आना जाना पड़ा। उस दिन जोर की बारिश हो रही थी। मेरी अम्मी ने मुझे मना भी किया कि तुम्हें स्कूल जाने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी वो लोग तुम्हें 13,000 रुपये तनख्वाह देते हैं, उसमें से भी अगर तुम एक दिन छुट्टी नहीं करती तो तुम्हें फालतू का 200 रुपये मिलता है। एक छुट्टी तो तुम कर ही सकती हो। मगर मैंने अम्मा की बात नहीं मानी, कहा कि मैं ज़रूर जाना चाहती हूँ। आज हमारे स्कूल में एक ज़रूरी फंक्शन है जिसके लिए मुझे बच्चों को तैयारी करवाना है। अम्मा के लाख रोकने के बावजूद भी मैं बाहर घर के आई तो देखा आज टैक्सी वाला अब्दुल गनी नहीं आया था। ये देखकर मुझे बहुत गुस्सा आया। पैसे तो पूरे वक्त पर लेता है, जबकि कभी तो देर हो जाता है और कभी सिरे से आता ही नहीं। ये कहती मैं अपने घर से दूर जाने लगी। सामने देखा तो एक रिक्शे वाला मुझे न जाने कब से देख रहा था। वो मुझे अपनी तरफ आने का इशारा कर रहा था। पहले तो मुझे डर महसूस हुआ। मैंने सोचा कि इसके पास जाना तो मुझे चाहिए, लेकिन ये कब से मुझे इशारे करके अपने पास बुलाने की कोशिश कर रहा है। मुझे इसके करीब भी नहीं जाना चाहिए। ऐसा न हो कि इसकी नीयत गलत हो और ये मेरा फ़ायदा उठाने के लिए यहाँ खड़ा हो। मगर बाहर मेन रोड पर जाकर देखा तो एक भी गाड़ी या रिक्शा मौजूद नहीं था। अब मैं क्या ही कर सकती थी। मैंने सोचा मैं इसी रिक्शे पर स्कूल चली जाती हूँ, जो होगा वो देखा जाएगा। वैसे भी मेरे पास छतरी थी। मैंने छतरी बंद करके मजबूती से एक हाथ में पकड़ ली। रिक्शे वाले के पास आकर खड़ी हुई, उससे पूछा कि मुझे फलां स्कूल जाना है। कहने लगा मैं भी सुबह से सवारी का इंतजार कर रहा हूँ, मुझे भी कोई सवारी नहीं मिल रही। आप जो भी मुनासिब कीमत होगी मैं उसमें आपको पहुँचा दूंगा। मुझे अब समझ आई थी कि वो मुझे इतनी देर से क्यों देख रहा था, लेकिन फिर मुझे उसकी एक और बात अजीब सी लगी थी। उसके रिक्शे के बाहर वाले शीशे नहीं थे, जो भी वो बार बार अंदर वाले शीशे सामने साफ करता। मैंने ये भी देख लिया था कि पिछली सड़क पर कोई गाड़ियां नहीं थी, फिर भी वो बार बार शीशे में देख रहा था। उसने मुझे किराया भी नहीं बताया था। मुझे हैरत हो रही थी कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, हालांकि उस वक्त लोग महंगे महंगे किराए वसूल करते थे। खैर मैं जब स्कूल पहुंची तो वो मुझसे बगैर बहस मुबाहिसा किए वापस चला गया। मैंने उससे किराया भी नहीं दिया था, उसने भी न मांगा और वहां से चला गया। मैं दिल ही दिल में शर्मिंदा होने लगी कि मैंने खामखा ही बेचारे पर शक किया। उसने तो मुझे सही वक्त पर सही जगह पर उतार दिया था। मैंने उस पर शक करके गलती की। स्कूल के अंदर आ गई। माहौल मामूल के मुताबिक था। मैं पढ़ाने में मसरूफ हो गई, मगर आज मुझे कुछ बेचैनी सी महसूस हो रही थी। अभी मैं क्लास में ही थी कि मुझे एक उस्तानी ने बुला लिया। मुझे लगा न जाने कोई इमरजेंसी हो गई है, मगर वहां जाकर पता चला कि पूरे स्कूल में छुट्टी दे रहे हैं, यानी सब टीचर्स को वक्त से पहले ही स्कूल से जाना था। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि भारी बारिश होने का इम्कान था। तभी मैं परेशान हो गई। मैंने तो अलीम को भी नहीं बताया था कि मुझे लेने के लिए किस वक्त आना है, क्योंकि वो सुबह तो नहीं आया था। अब उसे शाम का वक्त भी मालूम नहीं था। ये तकरीबन दिन के 11 बजे का वक्त था। मैं स्कूल में ही रुकना चाहती थी। चौकीदार वगैरह भी स्कूल में थे। मैंने चौकीदार से कहा कि मैं यहाँ इंतजार करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरे घर से मुझे लेने के लिए मेरा ड्राइवर तकरीबन दिन के 1 बजे आएगा। वैसे भी मेरा उसके साथ आखिरी दिन था। मैंने उसे किराया वगैरह भी घर जाकर ही देना था। अगर मैं दूसरा दिन और लगा लेती तो मैं भर का किराया बताता, यूँ मेरी उससे तू मैं हो जाती। मैंने सोचा अब्दुल गनी मुझे स्कूल लेने आएगा तो आज आखिरी दिन उसी के साथ जाऊंगी।
मजबूरन मैं स्कूल से निकली और कोई गाड़ी नहीं थी। सामने नजर पड़ी तो वही रिक्शे वाला नजर आया। मेरे दिमाग में सुबह वाली बात आ गई। मैंने सोचा कि मैंने इसे सुबह भी किराया नहीं दिया था। अभी भी अगर मैं इसे छुप कर आगे निकल गई तो जाहिर है ये तो जान ही जाएगा कि मैं इससे जान छुड़ा रही हूँ, किराया नहीं देना चाहती। मगर मेरी क्या इज्जत रह जाएगी, वो मुझे एक मुहज़्ज़ब उस्तानी के तौर पर जानता है। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। ये सोचकर मैं जल्दी से उसके रिक्शे में आकर बैठ गई। वो रिक्शे को साफ करने लगा और शीशे को मेरी तरफ करते हुए मेरा अक्स शीशे में देखने लगा। अब मुझे फिर से गड़बड़ महसूस हुई तो मैंने उसे वाज़ेह बोल दिया, भाई अगर आप यही शीशे साफ करते रह गए तो मैं उतर कर चली जाऊंगी। मैंने आपको सुबह वाला किराया भी अदा करना है, आप फिक्र न कीजिए और खुदा के लिए जरा अपनी नस्लों को संभाल कर रखें। मैंने ये बात उससे की तो वो सर झुका कर बैठ गया। मुझे उससे ये उम्मीद नहीं थी। अमूमन रिक्शे वाले बदतमीजी पर उतर आते हैं, मगर वो ऐसा नहीं था। उसने मुझसे बहुत तमीज से बात की। कहने लगा, माफ़ी चाहता हूँ, आइंदा ऐसा नहीं होगा। आइंदा मतलब? मैं तो चाहता हूँ कि मैं आपको रोज़ाना लेने आया करूँ। मेरे पास और कोई सवारी नहीं है बीबी जी। आप मेरा लिहाज करेंगी तो मैं भी आपको वक्त पर लेने आऊँगा। आप तो जानती हैं पेट्रोल महंगा हो गया है। मुझे आपसे और कोई गर्ज या मतलब नहीं है। बस मैं आपके पीछे इसलिए आया क्योंकि आप स्कूल जाने वाली उस्तानी मालूम होती हैं। स्कूलों की उस्तानियाँ रोज़ाना ही स्कूल जाती हैं। यूँ मुझे एक शिफ्ट मिल जाएगी। रिक्शे वाले की बात सुनकर मेरे दिल से, मगर उसकी हरकतें ऐसी नहीं थीं कि उस पर यकीन किया जा सके। जाहिर है पेट्रोल बढ़ने की वजह से सड़कें खाली हो गई थीं। कोई भी शख्स अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलवाकर इधर उधर सफर करने नहीं जाता था। यूं मैंने भी सोच लिया कि चलो शायद यही मजबूरी होगी, इसीलिए मेरे पीछे पीछे फिर रहा होगा। खैर आधे रास्ते में थे कि उसने रिक्शा एक वीरान सी जगह पर रोक लिया। अब तो मेरे दिल की धड़कन तेज होने लगी। मुझे लगा जैसे ये कोई अगवाकार हो, अभी मुझे उठाकर कहीं ले जाएगा और मैं बस अपनी बातें करती ही रह जाऊंगी। मैं दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी पढ़ने लगी। मेरे पास और कोई चारा नहीं था। मुझे अपनी मौत साफ नजर आ रही थी। मैं उससे कुछ बोल भी नहीं पा रही थी, न ही मैं उसे कुछ कह पा रही थी। फिर आखिर मैं बोल पड़ी, भाई आपने रिक्शा यहाँ क्यों रोक दिया? बीबी जी मुझे आपसे एक बात करनी थी। जी बोलिए, मैंने सख्त लहजे में कहा। मैं आपसे महीने के आखिर में किराया ले लूंगा, आपको कोई मसला तो नहीं? मैं आपसे महीने के आखिर में किराया ले लूंगा, आपको कोई मसला तो नहीं होगा? और अगर मैं आपको घर की बजाय थोड़ा दूर से लेने आऊँ तो भी खैर है? जी हाँ खैर है, आप फिलहाल घर चलिए, मैंने सख्त लहजे में कहा। वो दोबारा रिक्शा चलाने लगा, लेकिन रिक्शा स्टार्ट करने से पहले उसने पीछे मुड़कर मुझे गौर से देखा। सर से पांव तक यूं देखा जैसे मुझे पहचानने की कोशिश कर रहा हो। मैंने गुस्से से उसे नजरें हटाने का कहा तो बोला, बीबी जी मैंने रिक्शे में नया कवर लगवाया था, आज बारिश है ना तो देख रहा था कि कहीं फट तो नहीं गया। अब उसकी हर ही बात ऐसी थी कि मैं एतराज करने से रही। मैं जो भी बात कहती वो उसका कोई न कोई जवाब निकाल लेता। खैर बड़ी मुश्किलों से हम लोग घर पहुंचे। रास्ते में मैंने कई बार उससे पूछा कि अगर उसे किराया अभी चाहिए तो बता दे, मैं देने को तैयार हूँ, मगर वो कह रहा था कि मैं एडवांस नहीं लेता। मुझे उम्मीद है कि आपके साथ कोई और उस्तानी भी मेरे साथ आने की तो मेरा किराया बराबर हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है, तो मुझे मुनासिब कीमत में अगर पहुंचाओगे तो मैं बाकी लोगों को भी तुम्हारे बारे में बताऊंगी। इतनी सी बात करके मैं उसके रिक्शे से उतर गई थी। मैं घर आई तो अम्मा बहुत परेशान थी। कहने लगी, मैं तुम्हारे लिए बहुत परेशान थी, न जाने क्यों आज मेरा दिल बहुत घबरा रहा था। खैर मैंने उनसे मजीद कुछ नहीं पूछा कि वो ऐसा क्यों कह रही हैं। मैं सोने चली गई, लेकिन मेरे दिमाग में वही रिक्शे वाला घूम रहा था। अगली सुबह अब्दुल गनी आ गया। मैंने उसको पैसे भी दे दिए, मगर साथ ही देखा तो वो दूसरा रिक्शे वाला गली के नुक्कड़ पर खड़ा था। अब मैंने उसे भी कह दिया था कि मैं महीना भर उसी के साथ जाऊंगी। पैसे भी उसने नहीं लिए थे तो जाहिर है अब्दुल गनी को जवाब दे दिया। मैं गली के आखिर में आई तो रिक्शे वाले ने बड़ी खुश अखलाकी से मुझे सलाम किया। आज उसने लाल बताया और कहने लगा, मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आपकी खुशकिस्मती की वजह से मुझे 2 और लड़कियां भी मिल गई हैं जो मेरे रिक्शे पर आया जाया करेंगी, तो मेरे महीने भर का खर्चा निकल आएगा। मुझे उसकी बातूनी तबीयत पसंद नहीं थी। खैर उसने मुझे जल्द ही स्कूल पहुंचा दिया था। आज वो बिल्कुल भी बातचीत नहीं कर रहा था, बस अपनी खुशी का इजहार कर रहा था। यूं 1 महीना मुझे उसके साथ आते जाते गुजर गया था। वो इस दौरान मुझसे मुख्तलिफ मालूमात लेता रहा। कभी मुझसे पूछता कि क्या आप मेरी बेटी को ट्यूशन पढ़ाएंगी, उसके लिए किसी अच्छी उस्तानी की तलाश कर रहा हूँ। मुझे हैरत हुई कि रिक्शे वाला अपनी बेटी को होम ट्यूशन कैसे दे सकता है। कहने लगा कि मुझे अपनी बेटी को पढ़ाने लिखाने का बहुत शौक है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि उसे अच्छी से अच्छी उस्तानी मिले, जब भी तो दिन भर मेहनत करता हूँ। वरना मेरा एक छोटा सा मकान है जो शहर से जरा दूर वाक़ है, उसका किराया भी मुझे 4000 रुपये मिलता है। बाकी भी कुछ आमदन के जराए हैं, मगर मैं अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए दिन रात मजदूरी करता हूँ। मैं भी उसकी हाँ में हाँ मिला देती तो वो खुश हो जाता। खैर अब 1 महीना गुजर गया था। महीने के आखिर में जाहिर है मैं उसे उसके पैसे देना चाहती थी, जो कि तकरीबन 1500 रुपये बनते थे। जैसे ही मैंने घर के करीब आकर पर्स खोला उसे पैसे देना चाहे तो वो कानों को हाथ लगाने लगा। खुदा का खौफ करें बीबी जी, मैं आपसे 1 रुपया नहीं लूंगा। मैं रिक्शे से उतर चुकी थी, उससे मजीद सवाल कर नहीं सकी। वो रिक्शा भगा कर ले गया।
میں حیران پریشان کھڑی تھی کہ آخر اس نے مجھ سے جائز قیمت بھی کیوں نہیں لی. کیا وہ مجھ سے کچھ اور چاہتا ہے؟ میں اس سے ہنس کر بات کر لیتی ہوں تو وہ اس کا مقصد یہ تو نہیں سمجھتا کہ میں اپنا کرایہ معاف کروانا چاہتی ہوں. مجھے بڑا غصہ آیا. میں نے سوچا کہ کل یہ آئے گا تو اس کی بے عزتی بھی ٹھیک ٹھاک کروں گی اور روپے بھی دوں گی. اگر وہ جانا چاہے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں کسی اور کو ڈھونڈ لوں گی، کیونکہ مہنگائی کے اس دور میں بھی میں اپنی عزت اور حرمت پر کوئی آنچ نہیں آنے دینا چاہتی تھی. اگلے دن وہ نکڑ پر ہی کھڑا تھا. میں جلدی سے جا کر اس کے رکشے میں بیٹھی، 1500 روپے اس کے منہ پر مارے اور کہا، تم اپنے پیسے لو، آئندہ کے بعد میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گی. گلی میں تماشا کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا، اس لیے میں نے رکشے میں بیٹھ کر تمہیں یہی بات سمجھانا تھی. اگر تم نے مجھ سے معاوضہ نہیں لینا تو میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گی. بی بی جی، خدا کا خوف کریں، آپ میری بیٹی کی بجا ہیں، لیکن میں آپ کے لیے کوئی غلط نیت نہیں رکھتا. آپ نے مجھ پر شک کیا ہے. میں نے آپ کو روپے اس لیے معاف کیے کیونکہ مجھے کسی اور نے آپ کی رقم دے دی تھی. کس نے دی تھی رقم؟ میں نے حیرت سے پوچھا. مجھے اسکول سے دیر ہو رہی تھی، اب میں کسی اور رکشے والے کو ڈھونڈتی تو مزید دیر ہو جاتی. میں نے کہا، رکشہ چلاؤ اسکول تک، جب تک میں پہنچتی مجھے ساری بات بھی بتا دو. اگر مجھے تمہاری وجہ معقول لگی تو میں تمہارے ساتھ آنا جانا دوبارہ سے شروع کر دوں گی، ورنہ اگر تم نے لڑکی سمجھ کر کرایہ معاف کیا ہوا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. کہنے لگا، ٹھیک ہے، آپ کو اگر میری بات پسند نہ آئے تو یقیناً آپ مجھے کڑی سے کڑی سزا دیجیے گا. میں اس کے ساتھ چل پڑی. اسکول جاتے ہوئے اس نے راستے میں مجھ سے پوچھا، بی بی جی آپ کے کتنے بچے ہیں؟ مجھے اس کی بات پر غصہ آ گیا. تمہیں میں بچوں والی دکھتی ہوں؟ ارے میری ابھی شادی بھی نہیں ہوئی. میری اس بات پر وہ بڑا حیران ہونے لگا، مجھے دیتے پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگا. ارے یہ کیسی بات کر دی آپ نے؟ کیا مطلب؟ اس میں حیران ہونے والی کیا بات ہے؟ کیا میں تمہیں بوڑھی عورت لگتی ہوں؟ ایسا نہیں ہے جی، دراصل میں نے آپ سے پیسے ہی اسی لیے نہیں لیے کیونکہ آپ کا بیٹا مجھے آپ کے کرائے کی قیمت ادا کر دیتا ہے. اس نے مجھے 2000 روپے مہینے کے شروع میں ہی دے دیے تھے، جب بھی میں نے آپ سے نہیں مانگے. جب آپ اسکول سے نکلتی ہیں بڑی سی گاڑی میں ایک بچہ آتا ہے، اس نے ہی مجھے یہ 2000 روپے دیے تھے. کہا تھا کہ میری امی ہیں، ان کے لیے میں کرایہ ادا کر رہا ہوں. میں نے اس سے پوچھا بھی کہ ان کا نام کیا ہے، بس اس نے آپ کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ آپ اس کی امی ہیں اور وہ آپ کے لیے کرایہ دینا چاہتا ہے. اسی وجہ سے تو میں نے آپ کو بتایا نہیں. اور ہاں، اس نے یہ پیسے بھی آپ کے لیے دیے تھے. میں نے رکشے والے کے منہ پر بولا، میرا کوئی بیٹا نہیں ہے. اب تم اپنی نیت کو چھپانے کی خاطر مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ بول رہے ہو. وہ تو تمہیں پتہ نہیں تھا کہ میں شادی شدہ ہوں یا نہیں، ورنہ تم نہ جانے کیا کہتے. میری بات پر وہ پھر سے کانوں کو ہاتھ لگانے لگا. ایسا نہیں ہے بی بی جی، اگر آپ کو شک ہے تو میں آپ کو آپ کے بیٹے سے ملوا بھی سکتا ہوں. مجھے جس بچے نے یہ بات کہی تھی وہ کم و بیش مجھے روزانہ ہی ملتا ہے. اب میں کیا کہوں؟ آپ نے میری بات پر یقین نہیں کرنا تو نہ کریں. میں رکشے کے لیے کسی اور خاتون کو ڈھونڈ لوں گا. یہی ہوگا کہ مجھ سے ایک اچھی سواری چلی جائے گی. آج تک میں نے آپ سے کوئی غلط بات نہیں کی، مگر آپ نہ جانے مجھے کیوں اتنا گھٹیا سمجھتی ہیں. اس کے تانے کوسنے سن کر میں بھی چپ ہو گئی. شاید یہ صحیح کہہ رہا ہو، لگتا ہے کہ کسی کو غلط فہمی ہو گئی ہے. اچھا ٹھیک ہے، تم مجھے اس بچے سے ملوا دینا، لیکن اگر اس نے کوئی اور بات کہی تو میں تم سے بہت برا سلوک کروں گی، پہلے بتا رہی ہوں. میری بات پر اس نے ہاں میں سر ہلا دیا. بولا کہ آپ جو سزا دیں گی مجھے منظور ہوگی، بس آپ مجھ پر الزام مت لگائیے گا. میں گھر آئی تو بہت پریشان تھی. اماں مجھ سے کہنے لگیں، بیٹی حفاظت سے آیا جایا کرو، آج کل میں تمہارے لیے پریشان رہتی ہوں. کھانا کھانے کے بعد اماں نے میرا سر اپنی گود میں رکھا اور کہنے لگیں، میں نے خواب میں دیکھا تو بہت مشکل راستے پر جا رہی ہے، تجھے ایک کالے رنگ کا بھینسا آ کر ٹکر مار دیتا ہے. بیٹی میری اماں روحانی قسم کی عورت تھی، تبھی ان کو ایسے خواب آتے جن کا مطلب اکثر حقیقت کے وقت پر انہیں سمجھ نہ پاتی. اماں آپ کو تو ہمیشہ خواب ہی آتے رہتے ہیں، وہ بھی اتنے بھیانک کہ میں سن کر ہی ڈر جاتی ہوں. آپ خدا کے لیے خواب نہ دیکھا کریں. میں نے ان کی بات آج پھر مذاق میں اڑا دی تھی، لیکن اگلی صبح میرے لیے قیامت کی تھی. میں رکشے پر بیٹھی حسب معمول اسکول جانے ہی لگی تھی کہ رکشے والا آدھے راستے میں رکشہ روک کر بولا، آپ نے اپنے بیٹے سے ملنا ہے، یعنی وہ بچہ جو آپ کو اپنی ماں سمجھتا ہے؟ ہاں مجھے بتاؤ وہ کہاں ہے اور مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ اس نے میری رقم کیوں ادا کی؟ مجھے لگتا ہے کہ وہ گھر والوں سے پیسے چرا کر مجھے دینے آتا ہے، یا پھر اسے میں اچھی لگتی ہوں گی، یا ہو سکتا ہے کہ اسکول کا ہی کوئی بچہ ہو. میں نے اندازے سے کہا، مجھے نہیں معلوم بی بی جی، یہ گھر ہے. رکشے والا اس گھر کے سامنے رک کر بولا، اسی سے وہ بچہ روزانہ آتا ہے اور آپ کے لیے روپے دے جاتا ہے، وہی پیسے تو میں نے آپ کو دیے تھے. رکشے والے کی وضاحت پر میں اتر گئی. اچھا کیا تم اس بچے کو بلا سکتے ہو؟ ہاں بالکل، میں اسے بلا سکتا ہوں. آپ دروازے پر بل دیں، ورنہ میں یہاں دستک دوں گا تو اچھا نہیں لگے گا. آپ پڑھی لکھی ہو، آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا. اس نے انتہائی عاجزی بھرے لہجے میں کہا تو مجھے بھی اس کی بات صحیح لگی. میں نے دروازے پر بل دی، تبھی دروازہ ایک عورت نے کھولا. وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی. جی آپ کون؟ میں نے پوچھنا تھا کہ کیا یہاں کوئی بچہ رہتا ہے؟ جی ہاں، کیوں نہیں؟ کہیں آپ کا نام سمرین تو نہیں؟ جی میرا نام سمرین ہی ہے. مجھے اس کے منہ سے اپنا نام سن کر خوشی ہوئی تھی. دراصل یہاں رہنے والا ایک بچہ روزانہ میرے رکشے کے کرائے کے پیسے دے دیتا ہے. میں اس سے ملنا چاہتی ہوں. شاید وہ گھر والوں کے پیسے چوری کر کے میرے کرائے کی مد میں دے دیتا ہے. اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کو اس بات کے بارے میں اطلاع کر دوں، ایسا نہ ہو کہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بنے.
ابھی میں یہ باتیں کر ہی رہی تھی کہ پیچھے سے دروازہ بند آواز آئی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک مونچھوں والا شخص سامنے کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ آپ کون ہیں؟ میں نے اس کے تیور دیکھ کر پوچھا تو اس نے جواب دینے کے بجائے میرے منہ پر آگے بڑھ کر ہاتھ رکھ لیا اور ناک پر نہ جانے کپڑا رکھ کر کیا سنگھایا کہ میں بے ہوش ہو گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو مجھے زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ مجھ سے کہنے لگا، میرا بیٹا تمہارے بغیر نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے، تم جس اسکول میں پڑھاتی ہو وہاں وہ پڑھنے جاتا ہے۔ میں اپنے بیٹے سے بہت محبت کرتا ہوں۔ میں نے دیکھا اس کا بچہ واقعی میری کلاس میں پڑھتا تھا۔ اس نے مجھ سے 2-3 بار کہا بھی تھا کہ میں اس کے گھر آؤں، مگر میں نے کبھی کسی کے گھر جانے کی ہمت نہیں کی تھی، نہ ہی مجھے یہ بات صحیح لگتی تھی۔ لیکن اس وقت وہ بچہ مجھے اپنے سامنے دیکھ کر بہت خوش تھا۔ قصہ مختصر کروں تو اس شخص نے مجھے اپنے ساتھ نکاح کرنے پر مجبور کیا۔ جب میں نہ مانی تو وہ دھمکیوں پر اتر آیا۔ میں اس کی دھمکیوں پر نہ آئی تو وہ مجھ سے منتیں کرنے لگا، میرے پاؤں پکڑ لیے اور بولا، میں تمہیں اغوا کر کے اور کچھ نہیں کہنا چاہتا تھا، میری نیت غلط نہیں تھی، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ میں نے جو کھیل کھیلا وہ صرف اپنے بیٹے کے لیے کھیلا۔ جب تم ماں بنو گی، خدا تمہارے نصیب میں نیک اولاد کرے، تب تمہیں معلوم ہوگا کہ ماں باپ کی تکلیف اور درد کیا ہوتا ہے۔ تم اگر مجھے برا سمجھتی ہو تو بھلے سمجھو، لیکن میرے بیٹے کی محبت کو نظر انداز مت کرو۔ میں نے اس کے بیٹے کی طرف دیکھا، وہ خوشی سے آ کر میری گود میں بیٹھ گیا۔ وہ بہت پیارا بچہ تھا، مجھے ہمیشہ وہ اپنا اپنا سا لگتا۔ میں اس کی باتوں پر غصہ تو بہت ہوئی۔ اس نے مجھے چھوڑ دیا، میں گھر آ گئی، لیکن گھر آ کر بہت بے چین رہی۔ جوان معقول تھا، خوبصورت تھا اور وہ گھر اتنا بڑا تھا کہ جس میں رہنا کسی بھی لڑکی کے لیے خواب سے کم نہیں تھا۔ اماں کا برا خواب تو سچ ہو گیا، مگر اب حقیقت کا وقت تھا۔ پھر وہ ہوا جو میں نے سوچا بھی نہیں تھا، میرا نکاح عدن صدیقی سے ہو گیا، جو اس شہر کا امیر ترین شخص تھا، مگر اس نے مجھے حاصل کرنے کے لیے غلط حربہ آزمایا۔ سوائے ایک اس بات کی اس میں کوئی برائی نہ تھی۔ میں نے عدن صدیقی کو ہنسی خوشی قبول کر لیا اور اس نے بھی مجھ سے اپنے رویے کی معافی مانگی۔ آج میں عدن کو دل سے چاہتی ہوں۔ ہماری شادی بڑے فلمی انداز